बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते चंद दिन पहले की बात है कि एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने लाहौर पुलिस वगैरह को साथ लेके जो चौधरी परवेज़ इलाही के घर पे रेड किया था, जहां पे आर्मर्ड पर्सनल कैरियर एपीसी यूज़ की गई, उनके घर का दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश की गई या तोड़ा गया। बासूरत लोग उनकी जो पुलिस थी ये दीवारें फलांग के अंदर गए, रेजिस्टेंस भी था अंदर से, और चौधरी परवेज़ इलाही के बेटे वगैरह वो रेजिस्ट भी करते रहे। लेकिन फिर भी इन्होंने पूरे घर की तलाशी ली और वहाँ चौधरी परवेज़ इलाही मौजूद नहीं थे। किसी ने कहा कि साथ वाले घर में हैं, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन इन दोनों के घर साथ साथ हैं लाहौर में। चौधरी ज़हूर इलाही रोड कहलाती है गुलबर्ग में, जिसमें इनके घर हैं। चुनांचे पुलिस ने चौधरी शुजात हुसैन के घर में भी घुसने की कोशिश की, लेकिन उनके लड़कों ने घुसने नहीं दिया। उसमें चौधरी शुजात का बेटा कुछ जख्मी भी हुआ, उसको हाथ पे टांके वगैरह लगवाने पड़े। बासूरत एक इंतहाई शर्मनाक किस्म का वाक़या हुआ। चौधरी परवेज़ इलाही अपने तौर पे, चूँकि वो ज़मानत करा चुके थे, तो वो मुतमईन थे कि ज़मानत हो चुकी, लिहाजा किसी का कोई राइट नहीं है कि वो घर में आके तो इस तरह घुस जाए। पुलिस ने उसमें जो वीडियो सामने आई, बड़ी ज़्यादती की और काफ़ी लोगों को धक्कम पेल की, और उसके अलावा 12 लोगों को वहाँ से गिरफ्तार करके भी ले गए। उसमें बाज़ विजिटर थे जिनके को ड्राइवर बाहर खड़ा, वो पकड़ा गया। और ये पुलिस इसी तरह करती है कि ये इन्होंने नफरी पूरी करनी होती है कि जी हम वहाँ से पकड़ के लेके आए हैं, सो जो हत्थे लगा बेगुनाह आदमी उसको पकड़ के वो यहाँ से ले गए। अगले दिन चौधरी शुजात ने इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की। चौधरी परवेज़ इलाही भी इस पे वावेला मचाते रहे। वो अदालत में भी गए, अदालत को तौहीन अदालत का केस भी वहाँ उन्होंने फाइल किया, और ज़मानत अपनी उन्होंने मज़ीद जो केस वगैरह उनके ऊपर बनाए गए उनमें भी ज़मानत करवाई। लेकिन चौधरी शुजात की पोजीशन को थोड़ी मुख्तलिफ है। चौधरी शुजात जो है वो, उनका धड़ा क्यू लीग का, वो इस वक्त इस हुकूमत का, जो कि एक नाजायज़ हुकूमत है, जो कि एक साजिश के तहत हुकूमत आई बनी, उस हुकूमत को उसका वो हिस्सा है। लिहाजा उनको लाजमन सदमा पहुंचा होगा कि उनके घर पे क्यों पुलिस ने आके इस तरह की हरकत की है। उन्होंने खासा एहतजाज किया और पंजाब गवर्नमेंट के ऊपर उन्होंने बड़ा नाराज़गी का इजहार किया, और उन्होंने कहा कि मेरे घर के अंदर घुसने की इन्होंने कोशिश की, जबकि जो करप्शन के केसेस हैं चौधरी परवेज़ इलाही वगैरह पे, उनके साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। कोई ठेकेदारों से गुजरात में कोई सड़क बनी जिसमें ठेकेदारों से पैसे वैसे लिए। हालांकि रेपुटेशन के लिहाज से ये सारे चौधरी बरदरान जो हैं, इनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी नहीं थी। हमेशा मुख्तलिफ फाइनेंशियल स्कैंडल से इनको जोड़ा जाता था। अब जो पुलिस की रेडिंग पार्टी वहां पे गई इनके घर पे, उन्होंने चूंकि चौधरी सालिक हुसैन जो कि एक मिनिस्टर हैं, उनकी भी बात नहीं सुनी, और फिर बड़ी मुश्किल से उन लोगों को वहां से हटाया गया, पुलिस को हटाया गया। तो चौधरी शुजात ने कहा कि देखें, हमारे मेरे बेटे को भी इस तरह नुकसान हुआ, उसको भी हाथों पे टांके शांके लगवाने पड़े, वो भी ज़ख्मी हुआ, और मैं इसको कंडेम भी करता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि इसकी इंक्वायरी हो, और जिन लोगों ने ये हरकत की है उनको सज़ा होनी चाहिए। जैसे ये चीज़ हुई, तो आप देखिए कि उस वक़्त एक तरफ मज़ाकरात हो रहे थे, जिसमें शाह महमूद कुरैशी और इसहाक डार वगैरह ये मज़ाकरात कर रहे थे, और वहाँ भी ये बात उठी कि एक तरफ तो मज़ाकरात आप कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप पकड़ धकड़ के काम कर रहे हैं। तो इस पे फौरी तौर पे फेडरल गवर्नमेंट ने तो अपने आप को बरी ज़िम्मा कर लिया। इसहाक डार साहब ने भी जाके बात करके, चेक करके, और शाह महमूद कुरैशी को टेलीफोन करके कह दिया कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। यानी कहने का मकसद ये कि अगर कुछ हुआ है या किया है किसी ने, तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट जिम्मेदार है, और चूंकि वो केयर टेकर गवर्नमेंट है तो हम बरी ज़िम्मे, हमारा कोई वास्ता नहीं है। उसने, इसहाक डार ने तसल्ली वगैरह भी दी कि जी हमें वाकई इस पे अफसोस है, और ये होना नहीं चाहिए था इस तरह का। इसके साथ ही आप देखिए कि जो जो केयर टेकर
جو وہاں پہ حکومت ہے اس کے وزیر اعلیٰ وہ عمرے پہ گئے ہوئے تھے سعودی عربیہ. اب جب وہ واپس آئے تو انہوں نے دیکھی صورتحال، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں بڑا اس کا افسوس ہے کہ یہ ہوا ہے. اب وہ چودھری شجاعت کے گھر معافی مانگنے کے لیے گئے، اپنے ساتھ آئی جی پولیس بھی لے گئے. وہاں جا کے چودھری شجاعت کے گھٹنے وغیرہ پکڑے، ان کو کہا کہ جی یہ مجھے معاف کر دیں، بہت افسوس ہے. ان کی جو ویڈیو کلپ ہے اس میں سنا جا سکتا ہے کہ چودھری صاحب میں معاف کر دیو، اس طرح کا کوئی ڈائلاگ بولا انہوں نے. تو وہ چودھری صاحب نے اپنی شکایت پوری سنائی، اور یہ جو صورتحال ہے اس پہ اب جو کیئر ٹیکر صاحب ہیں وہ اپنی ایک ان کا اتحادی ہے، یہ کیئر ٹیکر تو ہے نہیں، بیسیکلی تو یہ پی ایم ایل این کے ہی اتحادی ہیں جو کہ انہوں نے ان کو کیئر ٹیکر لگوایا. تو انہوں نے کہا جی کہ پولیس ایکشن، آئی جی بھی ساتھ تھے، پولیس ایکشن پہ ہم انکوائری کریں گے، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، میں بڑی معافی مانگتا ہوں. اور پھر باہر میڈیا کو بھی بتایا کہ ریڈنگ پارٹی کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ آرمڈ وہیکل لے کے گئے اور مجھے اس کا افسوس ہے اور میں اس پہ معذرت خواہ ہوں. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ آپ چودھری شجاعت سے تو معافی مانگ رہے ہیں جا کے. منافقت کا یہ عالم ہے کہ یہ اس سے بڑھ کے زیادتی جو ہوئی ہے وہ پرویز الہی کے ساتھ ہوئی ہے، کیونکہ وہ ضمانت بھی تھی. اور پھر ویسے بھی اگر آپ کسی کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، وہ کوئی ڈکیت نہیں ہے، ایک سیاستدان ہے، وہ ایسا وہ نہیں ہے کہ کوئی ٹیررسٹ ہے کہ بھاگ جائے گا یا اندر سے فائر کرے گا. آپ آرمڈ پرسنل وہیکلس لے کے پہنچے ہوئے ہیں وہاں پہ، اور اتنی نفری اور دیواریں، سیڑھیاں لگا کے دیواریں پھرانگ کے اندر جا رہے ہیں جیسے آپ کوئی سومناتھ کا قلعہ فتح کرنے لگے ہیں. یعنی یہ اس قدر بھونڈی حرکتیں، اس قدر غلط اور غلیظ حرکتیں جن سے نفرتیں بڑھ رہی ہیں، جس میں سوسائٹی میں نفرت بڑھ رہی ہے. اور یہ حکومت اور یہ حکومت کے ادارے جو ہیں یہ عوام میں اتنے غیر مقبول ہو گئے ہیں ان چیزوں کی وجہ سے، کیونکہ آپ صریحاً ایک سائڈ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ جا کے چودھری پرویز الہی سے بھی معافی مانگتے ہیں، کیونکہ زیادتی تو اس کے ساتھ زیادہ ہوئی ہے. اس کی تو آپ نے چادر چار دیواری مکمل طور پہ پامال کی، حالانکہ کیس میں گرفتاری کی تو ضرورت ہی نہیں تھی. آپ نیب کے بھی کیسز ہوتے ہیں، اس میں آپ بلاتے ہیں، پہلے ان کو کہتے ہیں کہ جی آپ آئیں، آ کے اپنے بیان دیں، ہمیں بتائیں آپ کے بارے میں یہ شکایت ہے. اب وہ شکایت اور انکوائری اپنی جگہ پہ ہے، تو آپ آدھی رات کو جا کے ریڈ کر رہے ہیں. بہر صورت ان کو معافی مانگنی چاہیے تھی. اسی طرح اس سے کہیں زیادہ زیادتی عمران خان کے ساتھ انہوں نے کی، جبکہ عمران خان موجود نہیں تھا، اس کا گھر لوٹا، اس کا گیٹ توڑا، کرین لے کے گئے، وہ جا کے ماری. اس قدر تباہی. میں یہ باتیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ منافقت جو ہے یہ ختم ہونی چاہیے. اگر یہ ختم نہیں ہوگی تو میں ایک چیز واضح بتا دوں کہ اس قسم کے جو واقعات ہوتے ہیں جو کہ انتہائی غلط واقعات، جن میں کہ کسی کے گھر کی چادر چار دیواری کی بھی پرواہ نہیں کی جاتی اور آپ لوٹ مار اندر کر رہے ہیں. وہ ویڈیوز میں دیکھے گئے کہ جو پولیس کے لوگ اندر گئے وہ ان کی فریجوں تک سے چیزیں، کوئی کھانے پینے کی چیزیں لے کر، مطلب اس قدر یہ ویسے ہی ایک آرگنائز ڈسپلن فورس کی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایک بڑی ذلت کا باعث ہے کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرے وہاں پہ. تو آئی جی پولیس کو سوچنا چاہیے تھا، دیکھنا چاہیے تھا. اس کی فورس انہوں نے جا کے یہ جو حرکت کی اس پہ صرف اس لیے کہ عمران خان کے گھر میں کی آپ خوشی منائیں اور شادیانے بجائیں، آپ کو ڈوب مرنا چاہیے تھا کہ جو فورس آپ کے نیچے ہے وہ یہ کیا حرکتیں کر رہی ہے. اس کا ایکشن ہونا چاہیے تھا ان لوگوں کے خلاف، لیکن نہیں. اب اس منافقت میں جو بات کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ یہ نفرتیں اس قسم کی ہوتی ہیں کہ ایسے واقعات جو کہ تقریباً آپ نے قانون توڑ کے زیادتی دوسرے کے ساتھ کی ہے، وہ دل پہ نقش چھوڑ جاتی ہیں. یہ ہمارے ملک کے لیے اچھا نہیں ہوگا کہ کل کسی اور کی حکومت آئے اور وہ جاتی عمرہ میں چڑھائی کر دے، جاتی عمرہ پہ، یا وہ ماڈل ٹاؤن کے شہباز شریف کے گھروں پہ چڑھائی کر دے، یا کراچی اور لاہور کے بلاول ہاؤس کے اوپر چڑھ دوڑیں. کیا یہ پسند کریں گے؟ میں افسوس کرتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں کہ جو روایتیں انہوں نے اس دور میں قائم کی ہیں، جتنا جبر اور انسانی حقوق کی پامالی انہوں نے اس دور میں کی ہے، اگر کل کوئی ان کو فیس کرنی پڑ گئی تو کیا بنے گا؟
हमारे मुल्क की बदनामी बाहर, और घर के अंदर आप सोचिए कि हालात कितने ख़तरनाक हो जाते हैं। ये चीज़ें जब तक आप बंद नहीं करेंगे, ये मामलात बिगड़ते बिगड़ते ऐसे बिगड़ेंगे कि आपके हाथ से निकल जाएंगे। मुल्क की बदनामी भी हो रही है, उसके साथ साथ हालात बिगड़ रहे हैं, और हम खुद धकेल के अपने मुल्क को एक ऐसी नहज पे पहुंचा रहे हैं जहां आगे गड़ा है। सोचने की बात यह है कि इतने सारी, कहीं वीडियो लीक हमने की, कहीं ऑडियो लीक की, कहीं ये घरों पे हमने रेड किए, कहीं लोगों को बंद करके और उनके साथ ज्यादतियां की, मारा पीटा, उनको तशद्दुद किया। क्या कुछ हासिल हुआ उससे? अगर तो कुछ हासिल हुआ है, रियासत की बेहतरी हो गई है, तो बड़ी अच्छी बात है, फिर करते रहें। लेकिन मेरी असेसमेंट है कि इससे कुछ हासिल नहीं हुआ। लोग अपनी वफादारियां नहीं बदल रहे, लोग मुकाबले पे उतरे हुए हैं। इससे नफरतें बढ़ेंगी और हमारा मुस्तकबिल नफरतों की नज़र हो जाएगा। अफसोस, सद अफसोस। अब तक के लिए इतना ही। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।